बट हर कोई लाइफ में आगे बढ़ जाता है, हर कोई सक्सेसफुल हो जाता है, हर किसी को हर चीज़ मिल जाती है, सिवाय उन लोगों के जो अपने पास्ट में स्टक रहते हैं, जो अपने फ्यूचर में स्टक रहते हैं, या जो लोग किसी न किसी चीज़ को पकड़ कर बैठे रहते हैं। ऐसे लोग लाइफ में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते। ऐसा नहीं है कि लाइफ इनके साथ बहुत अनफेयर होती है या ज़िंदगी को इनके साथ कोई पर्सनल दुश्मनी होती है। एक्चुअल में ना ये लोग अपने साथ किसी चीज़ को इतना अटैच कर लेते हैं इमोशनली कि इन लोगों को उस चीज़ के अलावा कोई और चीज़ दिखाई ही नहीं देती। एंड आई हैव बीन दैट पर्सन टू। आई हैव स्ट्रगल विद दिस थिंग अ लॉट। मुझे नहीं समझ आती थी कि हम किसी चीज़ को लेट गो किस तरह कर देंगे। मुझे नहीं समझ आती थी कि हम किसी चीज़ के बारे में सोचना छोड़ देंगे तो वो हमें मिल जाएगी। किस तरह आप किसी चीज़ के पीछे नहीं भागोगे और वो आपके पास आ जाएगी। हाउ इज़ इट पॉसिबल? So in this video I will talk about you what is letting go and how we can actually do this. फर्स्ट ऑफ ऑल लेटिंग गो का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि आप सैड सॉन्ग लगाओ और सुनते फिरो, या अपने किसी एक्स के पीछे रो रहे हो, या फेसबुक इंस्टा पे कोई सैड स्टोरीज़ लगा रहे हो। नहीं, लेटिंग गो का मतलब ये होता है कि आप अपने साथ ब्रूटली ऑनेस्ट हो जाओ। ये चैप्टर आपकी लाइफ से ख़त्म हो गया, और जो ख़त्म हो गया वो ख़त्म हो गया। अब व्हाट नेक्स्ट? बट बाज़-औक़ात ये होता है कि हम सिर्फ पास्ट को पकड़ के नहीं बैठे रहते, हम फ्यूचर को भी पकड़ कर बैठे रहते हैं। पता नहीं हमारे साथ क्या होगा, कैसे होगा, हम कुछ कर पाएंगे लाइफ में या नहीं कर पाएंगे, हम सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। लेटिंग गो इज़ कि आपने फ्यूचर को भी लेट गो। ये नहीं कि हर वक्त पास्ट की टेंशन या फ्यूचर की टेंशन लेके बैठे रहना है। हम लोगों ने ना अपने इमोशंस के इतने बैगेज बनाए होते हैं ना, इनको रिलीज़ करना पड़ता है ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए। अपने खौफ को ख़त्म करना पड़ता है, अपनी अटैचमेंट को ख़त्म करना पड़ता है। आप किसी भी चीज़ का आउटकम कंट्रोल नहीं कर सकते। आप में से कोई भी नहीं जानता, हम नहीं जानते कि नेक्स्ट क्या होगा। तो फिर जब हम जानते ही नहीं हैं तो उस चीज़ के बारे में मुसलसल सोचते रहने से क्या होगा, सिवाय डिप्रेशन के, टेंशन के। एंड नेक्स्ट, यू कैन नॉट हील इन द सेम प्लेस दैट ब्रोक यू। आप उस जगह पर हील नहीं कर सकते हो जिस चीज़ ने आपको तोड़ दिया है। बाज़ दफ़ा ना आपको वो इंसान या वो चीज़ नहीं चाहिए होती है, आपको जस्ट उस फीलिंग की परवाह होती है जो उस इंसान के साथ या उस चीज़ के साथ जुड़ी हुई होती है। आप जस्ट उस फीलिंग को चेज़ करते हो, और ये भी आपकी चॉइस होती है कि आप उस फीलिंग के साथ हमेशा के लिए अटैच रहना चाहते हो या अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हो। क्योंकि ऐसी चीज़ के साथ अटैच रह के जिस के बारे में आपको श्योर है कि वो मुझे नहीं मिलनी, आप सिर्फ अपना सुकून बर्बाद करते हो। समन सैड ना कि मेरे दोस्त हैं, वो मुझसे हसद करते हैं, वो मुझसे जेलस होते हैं, दे आर ऑल स्नेक। तो आई सेड के लीव देम, तो छोड़ दो ना सबको, क्यों पकड़े रखा है उन सबको। एंड शी सेड कि मैं नहीं छोड़ सकती भाई उन्हें, मैं अगर उन्हें छोड़ दूँगी तो मैं अकेली रह जाऊँगी, वगैरह वगैरह। एंड यू नो व्हाट कि उसके साथ क्या मसला था? उसके साथ सिर्फ खौफ का मसला था। वो अकेली रहने के खौफ से अपने साथ ऐसे लोगों को लेकर चल रही है। आप अपनी लाइफ में ड्रामा एक्सेप्ट करते हो, आप अपनी लाइफ में क्यूस बनाते हो ताकि आप अकेले ना रह जाओ, आपको लोनली फील ना हो, आपको अकेला फील ना हो। सिर्फ इस वजह से आप अपनी लाइफ में इन सब लोगों को जगह देते हो जो आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते, जो आपकी इज़्ज़त नहीं करते, जो आपको कुछ नहीं समझते, जिनके लिए आपका सुकून कुछ मैटर नहीं करता, और आप सिर्फ इसलिए इन्हें अपने पास बिठाते हो कि आपको अकेला फील ना हो। ऐसे नहीं चलेगा, आप ऐसे मूव ऑन नहीं कर सकते, आपको इनको जाने देना पड़ेगा। नई चीज़ें पकड़ने के लिए ना जो पहले हाथ बड़े होते हैं, इनको खाली करना पड़ता है, फिर आती हैं नई चीज़ें आपके पास। अपॉर्चुनिटीज़ तब आती हैं जब आप इनके लिए वैकेंसी बनाते हो। एंड नेक्स्ट, डिटैचमेंट मेक यू मैग्नेटिक। जितनी ज़्यादा आपकी काम और डिटैच्ड एनर्जी होगी ना, वो इतना ही अट्रैक्ट करेगी। जब आप छोड़ देते हो ना फ़िक्र करना, परवाह करना,
جب آپ چھوڑ دیتے ہو کہ یہ کام اللہ کا ہے، میرے کنٹرول سے باہر ہے، میں نہیں سوچ رہا اس کے بارے میں، مجھے نہیں پرواہ اس کی، اتنی زیادہ آپ پازیٹیو انرجی اٹریکٹ کرتے ہو، اتنے ہی زیادہ لوگ آپ سے اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ لوگوں کو سنسیئرٹی پسند ہے، کامنس پسند ہے، لوگوں کو پیس پسند ہے۔ تو جو انسان پیس ریفلیکٹ کرتا ہے نا، تو لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ لیٹنگ گو از کہ آپ سرنڈر کر دو کہ آپ کو وہ چیز مل جائے گی۔ نہیں، لیٹنگ گو از کہ آپ کو وہ چیز نہ بھی ملے نا، تب بھی آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اگر مجھے وہ انسان نہیں ملتا، آئی ایم اسٹل اوکے۔ اگر میں سکسیزفل نہ بھی ہو پائی یا ہو پایا تو آئی ول ورک، اٹس اوکے۔ فیتھ از نوٹ کہ جو مجھے چاہیے مجھے وہی ملے۔ فیتھ از کہ اگر جو چیز مجھے چاہیے وہ مجھے نہ بھی ملے نا، تب بھی میں اللہ تعالیٰ سے اسی یقین کے ساتھ، اسی بھروسے کے ساتھ، اسی طریقے سے دعا کروں گا۔ تب بھی میں اللہ کو اسی طریقے سے پکاروں گا، تب بھی میں اللہ کا اسی طریقے سے شکر ادا کروں گا۔ دیٹس ہاؤ یو ڈیٹیچ۔ نیکسٹ از لیٹنگ گو از ایکسیپٹینس، کہ آپ ایکسیپٹ کر لیتے ہو کہ جو چیز، جو انسان چاہتے ہو نہ ملے تو آپ روتے ہو۔ جتنا آپ سے رویا جاتا ہے، آپ نمازوں میں روتے ہو، آپ سجدوں میں روتے ہو، آپ راتوں کو اٹھ کے روتے ہو، اٹس اوکے۔ رو جتنا آپ نے رونا ہے، انٹل وہ چیز جب تک آپ کی باڈی سے ریلیز نہ ہو جائے، جب تک آپ کو ایکچولی میں لائٹ فیل نہ ہونے لگ جائے۔ لائف از، یہ آپ کا پلان ہے، یہ اللہ کا پلان ہے۔ ہم لوگ جو ہیں نا، ہم لائف میں ہمیشہ لمیٹڈ سوچتے ہیں، اپنے چھوٹے سے دماغ سے سوچتے ہیں کہ یار وہی چیز تھی، وہی انسان تھا دنیا میں، اس سے بہتر چیز یا اسی سے بہتر انسان کوئی ہے ہی نہیں، اب اس سے اچھا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ بھئی جس نے یہ پوری کائنات بنائی ہے نا، وہ پوری کائنات کو دیکھ رہا ہے، اسے پتہ ہے کہ اس چیز سے بہتر چیز بھی موجود ہے اس کائنات میں۔ آپ کو بس یہ یقین رکھنا ہے کہ آپ ڈیزرو کرتے ہو اچھی چیزیں، اچھے لوگ۔ آپ کو یقین رکھنا ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے بہترین سوچا ہوگا۔ اچھے کی امید رکھو گے تو اچھا ہوگا۔ ہمیں اپنا مائنڈ سیٹ ٹھیک کرنا ہے۔ ہم بہت نیگیٹو ہو جاتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہم جو چیز مانگ رہے ہیں اللہ ہمیں دے ہی نہیں رہا، ہماری دعائیں ہی قبول نہیں ہو رہی، تو اس وجہ سے ہم کمپلینٹ بیہیویئر میں چلے جاتے ہیں۔ اور یہ چیز کمپلین کرنا اللہ تعالیٰ کو نہیں پسند، یہ ناشکرا پن ہے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہو تو آپ خود ہی اپنے راستے بلاک کر دیتے ہو۔ لاسٹ میں ایک اور بات جو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ جو چیزیں آپ کے یوز میں نہیں ہیں نا، چاہے وہ کپڑے ہیں، چاہے آپ کے شوز ہیں یا کچھ بھی ہے جو آپ یوز نہیں کرتے ہو، تو ٹرائی کیا کرو کہ وہ کسی کو دے دو، لیٹ گو کر دو۔ بعض دفعہ دیکھا ہے کہ لوگوں نے اپنی الماریاں بڑی ہوتی ہیں لیکن ان میں حوصلہ نہیں ہوتا کہ وہ کسی کو دے دیں۔ ایسی چیزیں جو آپ کے استعمال میں نہیں ہے نا، کوشش کیا کریں کہ وہ لوگوں کو دے دیں، لیٹ گو کر دیں۔ سٹارٹ اسمال، اپنے کپڑے نکالو جو آپ نہیں پہنتے، جو آپ نہیں استعمال کرتے، وہ کسی کو دے دو۔ دس از آلسو اے لیٹ گو۔ اور یہ بھی کچھ لوگوں کو بہت مشکل لگتا ہے، ان لوگوں کو مشکل لگتا ہے جنہیں دینے کی عادت نہیں ہے، بٹ ٹرائی، اس میں کیا حرج ہے، اپنے آپ کو فری کرو، چھوڑ دو سب کو، نوٹ بیکوز کہ آپ نے ہار مان لی ہے، آپ نے گیو اپ کر دیا ہے، جسٹ فار دس کہ اللہ کے پاس آپ کے لیے کچھ بہتر موجود ہے، اللہ نے آپ کے لیے کچھ بہتر سوچا ہوا ہے اور آپ ریڈی ہو اس چیز کو ریسیو کرنے کے لیے۔ دیٹس ہاؤ یو لیٹ گو۔ ریلیز آل نیگیٹو انرجی، ریلیز آل دیٹ ریلیشن شپ جو آپ کو سرو نہیں کر رہے، ریلیز، لیٹ گو۔ اور آئی نو اس طرح کا سرنڈر کرنے میں نا آپ کو وقت لگتا ہے، آپ کو سیکھنا پڑتا ہے، اور یہ سب ایک دن میں نہیں ہو جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔